बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जब भी कोई इवेंट आता है या कोई ऐसा मौका आता है तो हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से नया प्रोग्राम शुरू कर दिया जाता है या फिर जो प्रोग्राम पहले से चल रहा हो उसकी इमदादी रकम में इजाफ़ा कर दिया जाता है। आप जानते हैं इससे कबल भी हुकूमत की तरफ से ईद उल फितर का प्रोग्राम भी शुरू किया गया था और अब ईद उल अज़हा के मौके पर भी आप लोगों को बेनिफिट दिए जा रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक के प्रोग्राम में भी आप लोगों ने इमदाद हासिल की होगी। तो अब हुकूमत की तरफ से एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। इस प्रोग्राम के हवाले से बात करेंगे और साथ में आप लोगों को बताएंगे कि इस मौके पर हुकूमत की तरफ से नया प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है या आज जो प्रोग्राम चल रहा है उसकी इमदादी रकम में इजाफ़ा किया जा रहा है। इससे पहले जिन लोगों ने ईद उल फितर के प्रोग्राम में अप्लाई किया था उनको 10,000 रुपये मिला था और 5,000 रुपये मिला था, जो कि 10,000 रुपये सिर्फ पंजाब के अंदर जो लोग रहते थे उनको हुकूमत की तरफ से दिया गया था और जो वफाकी सतह पर बाकी सूबों के अंदर रहते थे उनको 5,000 रुपये मिला था। लेकिन काफ़ी सारे दोस्त ये शिकवा करते हैं कि हमें बताया नहीं गया और प्रोग्राम आ गया और उसके बाद लोगों को इमदाद मिलना शुरू हो गई। किसी को 5,000 रुपये मिल गया, किसी को 10,000 रुपये मिल गया, लेकिन हमें 1 रुपया भी नहीं मिला और हमें अप्लाई का नहीं बताया गया और डेट गुजर गई। तो इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, कबल इस वक्त बता रहा हूँ ताकि आप लोग पहले से तैयार हों और जैसे ही इस प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन का आगाज़ हो आप अप्लाई करें और आपको हुकूमत की तरफ से पैसे मिल जाएं। तो अब रजिस्ट्रेशन भी चल रही है, रजिस्ट्रेशन भी की जा रही है, उसका तरीक़ेकार भी आप लोगों के सामने रखेंगे ताकि आप इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकें, आप लोगों को यहाँ पर फ़ायदा हो सके। तो अब हुकूमत पाकिस्तान ने जो रजिस्ट्रेशन करनी है उसका प्रोसेस क्या होगा, इमदाद आपको कितनी मिलनी है, एक एक चीज़ इस वीडियो में मौजूद होगी। बस आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को स्किप किए बगैर आपने कंप्लीट देख लेना है। जब आप इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको पूरा जो है मौका मिलेगा इसमें शामिल होने का और आपको पूरे पैसे भी मिलेंगे और आसान प्रोसेस होगा इसमें शामिल होने का, क्योंकि हमारा मकसद आप लोगों की बेहतरी और भलाई के लिए काम करना है। तो इसलिए जो भी इवेंट आ रहा होता है, जो भी स्कीम आ रही होती है या किसी भी प्रोग्राम में इजाफ़ा किया जा रहा होता है तो उसमें हम आपको रजिस्ट्रेशन का तरीक़ेकार बता देते हैं और रजिस्ट्रेशन करवाने वाले जो हजरात होंगे उनकी मुकम्मल हुकूमत की तरफ से वेरिफिकेशन की जाती है, जांच पड़ताल की जाती है और फिर उसके बाद मुकम्मल जब चीज़ें देख ली जाती है फिर आप लोगों को शामिल कर लिया जाता है। तो अब हुकूमत पाकिस्तान का मकसद गरीब और मुस्तहिक अफराद को सपोर्ट करना है, कम आमदनी वाले जो घराने हैं उनको इमदाद देना है। तो इस मौके पर अब नया इवेंट आ रहा है तो इस इवेंट में आप लोगों ने लाजमी शामिल होना है और रजिस्ट्रेशन लाजमी करवानी है। अब हुकूमत पाकिस्तान ने गरीब और मुस्तहिक अफराद के लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू कर दी है। जिस तरह आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में इस वक्त 13,500 रुपये की इमदाद ले रहे हैं, वो भी इजाफे के साथ, क्योंकि हमने आपको बताया था कि हुकूमत की तरफ से इस इमदादी रकम में इजाफ़ा किया जाएगा। तो जिन लोगों ने इस पर अप्लाई किया था उनको 13,500 रुपये मिला, जबकि इससे कबल हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से आप लोगों को सिर्फ 10,500 रुपये दिया जा रहा था, बच्चों के तालीमी वज़ाइफ दिए जा रहे थे। हाँ, हुकूमत ने ये काम भी किया है, जो बच्चे अब प्राइमरी हिस्से में पास होके आगे जा रहे हैं उनको हुकूमत की तरफ से इजाफी बोनस भी दिया जा रहा है और जिन बच्चों ने यहाँ पर स्कूल छोड़ा है और दूसरे स्कूल में एडमिशन करवाया है वो भी ये बात सुन ले कि आपने वहाँ जाके अपना रिकॉर्ड दुरुस्त करवाना है, अपना रिकॉर्ड अपडेट करवाना है। अगर आप वहाँ पे जाके रिकॉर्ड अपडेट करवाएंगे तो आपको यहाँ पर फ़ायदा होगा, अदरवाइज़ आपकी जो पेमेंट है वो बंद कर दी जाएगी और आपको पैसे नहीं मिलेंगे, क्योंकि मॉनिटरिंग वाले जब भी स्कूल आएंगे आपकी प्राइमरी स्कूल के अंदर हाज़िरी चेक करेंगे, वहाँ पर आपकी हाज़िरी नहीं होगी, वो कहेंगे कि यहाँ से बच्चा मूव होके चला गया है तो आपका वजीफ़ा रुक जाएगा। तो ये ज़रूरी है कि जिस जगह पर बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं वहाँ पर आपने जो फार्म है वो अपडेट करवाना है या मॉनिटरिंग वाले जब आते हैं उनको इतला आपने लाजमी देनी है। और इसके साथ ही ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इस वक्त हुकूमत की तरफ से एक के बाद एक नया प्रोग्राम और स्कीम इसलिए शुरू की जा रही है ताकि लोगों की फेवर हासिल की जा सके। और हुकूमत ने यहाँ पर एक तरफ तो आप लोगों को ये गुड न्यूज़ दी थी कि हम राशन प्रोग्राम शुरू करने वाले हैं, जिनके राशन कार्ड आप लोगों को देने वाले हैं। तो अब हुकूमत पाकिस्तान ने एक तरफ तो आप लोगों को अब ईद उल अज़हा के मौके पर राशन कार्ड देना है और इस कार्ड में 10,000 रुपये की जो रकम है वो मौजूद होगी
اور یہ تمام غریب فیملیوں کے لیے ہے جو لوگ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں پہلے سے اپنی رجسٹریشن کروا چکے ہیں اور یہاں پر پہلے سے شامل ہیں۔ 13,500 روپے کی امداد لے رہے ہیں۔ اس سے قبل انہوں نے 10,500 روپے کی امداد لی یا بچوں کے تعلیمی وظائف لیے، اور جن کا غربت کا سکور 32 سے کم ہے وہ اس کے لیے اہل ہے، تو ان کو بھی حکومت کی طرف سے یہ کارڈ دیا جائے گا۔ لیکن اس کی 2 شرائط ہیں، وہ میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں کہ کون کون سی شرائط ہے۔ اس کے علاوہ جو نیو پرسن ہے جنہوں نے ابھی تک اس پروگرام کے لیے رجسٹریشن نہیں کروائی، تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ رجسٹریشن کے لیے کون کون سے کوائف ہونا ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ رجسٹریشن حکومت نے آپ لوگوں کی سہولت کے لیے گھر بیٹھے شروع کر دی ہے۔ اس کے لیے کہیں آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک طرف تو حکومت نے رجسٹریشن کے لیے آپ لوگوں کو PSER کی سہولت دی ہے، اور دوسری طرف UC لیول پہ یعنی کہ یونین کونسل کی سطح پر جو رجسٹریشن مراکز ہیں وہ قائم کرنے ہیں۔ کچھ عرصے پہلے بھی حکومت نے یہ رجسٹریشن مراکز قائم کیے تھے جہاں سے آپ لوگ اپنا اندراج کروا سکتے تھے، اور جو لوگ یہاں پر شامل ہوتے ہیں ان میں سے لوگوں کو پک کیا جاتا ہے اور ان کو یہاں پر پیسے دیے جاتے ہیں۔ جو لوگ اس سے قبل عید کے پروگرام میں شامل ہوئے تھے ان کا ڈیٹا بھی حکومت نے یہیں سے پک کیا تھا۔ حکومت نے باقاعدہ یہ چیک کیا تھا کہ آپ لوگوں کا جو غربت کا سکور ہے وہ کتنا ہے، اور کیا آپ نے یہاں پر PSER کے اندر اندراج کروایا ہے۔ اگر آپ نے واقعی PSER میں اندراج کروایا ہے، آپ کا غربت کا سکور 32 سے کم ہے، تو آپ اس کے لیے اہل ہیں۔ حکومت کی طرف سے آپ کو میسج بھی کیا جائے گا، آپ کو کال بھی کی جائے گی، اور بلا کر آپ لوگوں کو یہاں پر پیسے بھی دیے گئے تھے۔ تو اسی طریقے سے حکومت اب کرنے والی ہے ایسے غریب اور مستحق افراد جو راشن پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا اس کا کارڈ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس پروگرام میں لازمی رجسٹریشن کروائیں۔ اگر آپ رجسٹریشن کروائیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، اگر آپ رجسٹریشن نہیں کروائیں گے تو اس سے آپ کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہونے والا۔ تو آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ حکومت پاکستان کی جانب سے جو اس وقت ایونٹ شروع کیے جا رہے ہیں، جو اس وقت پروگرام شروع کیے جا رہے ہیں، ان میں آپ نے رجسٹریشن کروانی ہے، اور ان سب کی رجسٹریشن PSER میں ہوگی۔ اس کے لیے جو کوائف ہے وہ قومی شناختی کارڈ آپ کے پاس ہو، آپ کے بچوں کے بے فارم موجود ہو۔ اگر آپ نے نئے سرے سے بچوں کے بے فارم بنوانے ہیں تو یاد رکھیے گا جن بچوں کی عمر 10 سال سے زائد ہے ان کے بے فارم کے ساتھ تصویر کا منسلک ہونا بھی ضروری ہے۔ جن بچوں کے بے فارم نہیں ہوں گے یا تصویر والا بے فارم نہیں ہوگا تو ان کو اس میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ اگر آپ کے آلریڈی پہلے سے بنے ہوئے ہیں تو ان کو تبدیل کروانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی چل جائیں گے۔ لیکن جو نیا بنوائے گا اب فروری کے بعد یا مارچ کے بعد جو لوگ نیا بنوا رہے ہیں ان کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ نے تصویر والا بے فارم لازمی ساتھ لے کر آنا ہے، اور ساتھ میں کوئی یوٹیلٹی بل وغیرہ آپ کے پاس ہو، اور اس کے بعد آپ جا کے اپنا جو اندراج ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ اس میں کچھ سوالات آپ سے کیے جائیں گے، تقریباً 20 سے 30 سوالات ہوں گے، ان کے آپ نے جوابات دینے ہیں، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے PMT سکور بنایا جائے گا۔ اگر آپ کا 32 سے کم سکور ہے اور آپ پنجاب کے رہائشی ہیں تو آپ کو یہاں پر حکومت کی طرف سے راشن کارڈ دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ عید الاضحیٰ کا جو پروگرام آئے گا یا اسکیم آئے گی تو اس میں جو لوگ شامل ہونا چاہتے ہیں ان کی رجسٹریشن کا ڈیٹا یہیں سے پک کیا جائے گا۔ آپ نے رمضان المبارک میں بھی دیکھا ہوگا کہ آپ کو بغیر اپلائی پیسے ملے، تو بغیر اپلائی نہیں ملے، جن لوگوں نے PSER میں اندراج کرایا تھا ان کو یہاں پر پیسے ملے ہیں، ان کا ڈیٹا حکومت نے یہیں سے PSER سے پک کیا ہے۔ تو اس لیے تمام لوگ جو چاہتے ہیں جن کا ابھی تک PSER میں اندراج نہیں ہوا وہ اپنا ابھی جا کے اندراج کروا لیں، اور اندراج ہونے کے بعد اگر آپ کامیاب ہوتے ہیں تو حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو یہاں پر پیسے دے دیے جائیں گے۔